अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट हर गुज़रते दिन के साथ अपने पैरों को काट रही है, अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार रही है। अब कल जो पीटीआई पर पाबंदी का शोशा छोड़ा गया और वो किसी खुदकुश हमले से कम नहीं था, यानी इसमें अब हुकूमत को समझ नहीं आ रही कि निकलना कैसे है। इतना बड़ा शोशा तो छोड़ दिया, इतनी बड़ी बड़क तो मार दिया, पाबंदी कैसे लगाएं, ज़रा लगा कर दिखाएं, जुर्रत करें, कोशिश करें, एक सेकंड की पाबंदी भी लगा कर दिखाएं। यानी ये सारे का सारा मामला भी इमरान खान के हक में पलट गया और इस हुकूमत के साथ फिर हाथ हो गया, बल्कि हुकूमत का बेड़ा ही गर्क हो गया। वो कैसे, एक तो कोई साथ खड़ा नहीं हुआ, कोई ये जमात जो है वो इस पार्टी के साथ खड़ी नहीं है, पीपल्स पार्टी नहीं खड़ी। इवन शहबाज शरीफ ने कहा कि मैंने इत्तेहादी जमातों को एतमाद में ले लिया है, लेकिन कोई इत्तेहादी जमात भी शहबाज शरीफ के साथ नहीं खड़ी हुई। इवन एएनपी ने तो यहाँ तक कहा कि पाबंदी लगानी है तो आईएसआई पर पाबंदी लगानी चाहिए, फौज की सियासत में मुदाखलत पर पाबंदी लगानी चाहिए। तुम जो कहते हो कि वोट को इज्जत दो, अब क्यों भूल गए हो, अब क्यों फौज के बूट चाट रहे हो? और पीपल्स पार्टी भी साथ नहीं खड़ी। इवन अमेरिका से जो उनके दफ्तर खारजा के तर्जुमान हैं मैथ्यू मिलर, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस है आ गई। मैथ्यू मिलर ने कहा कि अगर ये पाबंदी लगाई गई तो ये शर्मनाक होगा, ये घटिया अमल होगा और हम इसकी हिमायत नहीं करेंगे, हम इसकी मुखालफत करेंगे। तो ये इमरान खान की एक बड़ी जीत और हुकूमत को मुंह की खानी पड़ी है। फिर जुल्फी बुखारी ने कहा कि मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अता तारड़ ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और नून लीग ने ये फैसला किया है कि वो पीटीआई पर पाबंदी लगाएं। उन्होंने कहा कि आपने ये शोशा तो छोड़ दिया, लेकिन हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने हमारा काम आसान कर दिया। हमारे पास तो अब सबूत आ गया है जो पूरी दुनिया को हम दिखाएंगे, और पूरी दुनिया जो आपके मुंह पर थू थू करेगी और जो आपको चपेड़े पड़ेंगी, इस पर उन्होंने कहा कि शुक्रिया, आपकी मेहरबानी अता तारड़ साहब, आपने तो हमारा काम आसान कर दिया। अब हमारे लिए कितना आसान है दुनिया को कन्विंस करना कि देखो कितने ये इंतहा पसंद हैं। पहले इलेक्शन छीना, जिस तरह से ख़वातीन को जेलों में रखा हुआ है, जिस तरह से जुल्म सितम हो रहे हैं, और अब पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात, दुनिया की दसवीं बड़ी जमात जिस पे पाबंदी लगाने का रियासत फैसला कर रही है। तो अब पीटीआई को दुनिया में अपने आप को मजलूम जाहिर करने का सबसे बड़ा मौका खुद हुकूमत ने फराहम कर दिया है, और हुकूमत को पता है कि वो एक सेकंड के लिए भी पाबंदी नहीं लगवा सकते। और फिर एक तरफ ये शोशा छोड़ा, चलें हो सकता है आपके साथ कुछ लोग खड़े हो जाते, कहते कि हाँ हाँ लगाओ पाबंदी पीटीआई पर, ये एंटायर स्टेट है और इनका खेल ख़त्म करो। फिर आपने रात को पेट्रोल 10 रुपये महंगा कर दिया, 1 या 2 रुपये नहीं। वो जो मरियम औरंगजेब कहती थी कि तुम्हारा दिल नहीं कांपा, तुम्हें शर्म नहीं आई, तुम्हें खौफ नहीं आया, 2 रुपये पेट्रोल महंगा कर दिया। अब इस मनहूस हुकूमत ने 10 रुपये दोबारा, पहले भी 10 रुपये और अब 10 रुपये दोबारा पेट्रोल महंगा कर दिया है। लिहाजा अब कौन इनके साथ खड़ा होगा? आपने तो एक और खुदकुश हमला कर लिया, और दूसरे नंबर पे व्हाट्सएप के जरिए इमरान खान को लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेश किया गया। व्हाट्सएप के जरिए हाजिरी लगवाई गई, और शर्मनाक बात यह है कि ये कोई 4-5 घंटे समाज चलती रही एंटी टेररिस्ट कोर्ट में। रात के 12 बजे के करीब महफूज फैसला आया, जिसमें इमरान खान का 10 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर किया गया। अब इस सारी सूरत हाल के अंदर पीटीआई का कोई एक रहनुमा भी अदालत में मौजूद नहीं था। 3 दफ़ा इमरान खान को कॉल मिलाई गई, कॉल कटी, और इमरान खान ने गुफ्तगू भी की और जज पर इतराज़ भी किया गया कि देखें इन पर्सन आप पेश करें, आपने जिस्मानी रिमांड लेना है तो इमरान खान को पेश करें। ये एक व्हाट्सएप कॉल पे आप रिमांड दे रहे हैं, लेकिन कोई भी पीटीआई का रहनुमा सिर्फ 2 वकीलों के अलावा मौजूद नहीं था। पीटीआई के उस्मान रियाज गिल और एडवोकेट अजहर सिद्दीक मौजूद थे, बाकी कोई क़यादत मौजूद नहीं थी। और पीटीआई अब ये कह रही है कि वो असल में हमारे लोगों को अगवा किया जा रहा है, इसलिए हम इस तरह की एक्टिविटीज़ में अब बिल्कुल नहीं निकल रहे। लिहाजा एक तो इमरान खान का 10 दिन का रिमांड दे दिया, दूसरा 10 रुपये पेट्रोल की कीमत के अंदर इजाफा कर दिया। लिहाजा हुकूमत ने अपने पैर खुद ही काट लिए, कोई भी हुकूमत के साथ खड़ा नहीं हुआ। इवन अमेरिका ने भी कह दिया कि अगर इस तरह की कोई बकवास आपने करने की कोशिश की तो फिर आपकी तरफ से तो हमारी तरफ से कोई आपके साथ खड़ा नहीं होगा और अमेरिका आपका साथ नहीं देगा। फिर काजी साहब ने जो अब शोशा छोड़ा है,
اور قاضی صاحب تو ساری حدیں ہی پار کر گئے ہیں۔ ابھی کچھ ذرائع سے مجھے جو انفارمیشن ملی کہ قاضی صاحب نے منظور کیا ہے یہ جو حکومت نے کہا تھا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے تحت بینچ 3 رکنی کمیٹی بنائے گی اور یہ سارے معاملات ہوا کریں گے، اپیل وغیرہ کا حق، اس کے اندر قاضی صاحب پچھتا رہے ہیں۔ قاضی صاحب پچھتا رہے ہیں کہ یہ میں نے کیا کر لیا ہے، میں نے تو اپنے ہاتھ پاؤں کاٹ دیے ہیں۔ تو جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر کے اب میں تابع ہوں، ان کے رحم و کرم پر ہوں، لہٰذا میں تو پھنس گیا ہوں۔ تو اب وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح سے یہ قانون ختم کروا کر دوبارہ وہی پرانا قانون لایا جائے، یعنی چیف جسٹس کے پاس ساری طاقت ہو۔ تو قاضی صاحب پچھتا رہے ہیں اور اوپر سے انتہائی شرمناک واردات ڈالی ہے کہ 4 ریٹائرڈ ججز کو ایڈ ہاک بنیادوں پر، ایڈ ہاک ججز سپریم کورٹ کے اندر تعینات کیا گیا ہے، جس کے اندر جسٹس مقبول باقر، جسٹس مشیر عالم، جسٹس مظہر عالم خیل اور سردار طارق مسعود ہیں۔ باقیوں کو چھوڑ دیں، ابھی آپ نے سنا کہ ایک جج جو ریٹائر ہو جائے اس کے بعد وہ 7 سے 8 مہینے سندھ کا نگران وزیر اعلیٰ رہا ہو، اور اس کے بعد اور اس کے دور میں کیا کچے کے ڈاکو کیا پکے کے ڈاکو، الیکشن تک چوری ہو گیا ہو، انسانی حقوق کی دھجیاں اڑائی گئی ہوں، اور ایک سیاسی جج اس کو واپس سپریم کورٹ میں لا کر کہا جائے کہ آپ ایڈ ہاک بنیادوں پر آ گئے ہیں۔ پھر سردار طارق مسعود جو فوجی عدالتوں کو اجازت دینے والا جج ہے، جو کہتا ہے کہ یہ بنیادی حقوق پتہ نہیں ہمیں کہاں لے کے جائیں گے، جس نے ہائی کورٹ کی ضمانتوں کو پیروں تلے روند دیا اور کہا کہ جتنی دفعہ چاہے آپ گرفتار کر سکتے ہیں۔ ابھی صنم جاوید کیس کے اندر جج میاں گل حسن اورنگزیب نے یہی نوٹس جاری کیا ہے، یہی انہوں نے اٹارنی جنرل سے جواب مانگا ہے کہ آپ ہمیں اگلی سماعت پر بتائیں کہ یہ 9 مئی کے ایک ہی وقوع میں ایک ہی کیس کے اندر 20 دفعہ گرفتار کرنا کس قانون کے تحت ہے، کس قانون کے تحت یہ کیا جا رہا ہے، اس پر عدالت کی رہنمائی کی جائے۔ انہوں نے بلا لیا ہے اور کہا ہے کہ بتائیں اتنی دفعہ ایک ہی کیس کے اندر کیوں گرفتار کیا گیا یا کیوں گرفتار کیا جاتا ہے، اس پر ہماری رہنمائی کریں۔ اور اس کا جو بانی ہے بار بار گرفتاریوں کی اجازت دینے والا، وہ جسٹس سردار طارق مسعود ہے۔ یہی تو سمجھ نہیں آتی کہ حکومت چاہتی ہے کہ ریٹائرڈ ججزوں اور وہ الیکشن کے حوالے سے انتخابی عذرداریاں دیکھیں۔ قاضی صاحب بھی چاہتے ہیں کہ ریٹائرڈ ججز ہوں، ایکسپائرڈ ججز ہوں، وہ سپریم کورٹ کے اندر آ کے انصاف کریں۔ حکومت بھی فارم 47 والی، ججز بھی فارم 47 والے، یعنی قاضی صاحب بھی چاہتے ہیں کہ فارم 47 والے ججز، یعنی فارم 47 سے مراد جو جیتے ہوئے نہیں ہیں، جو حاضر سروس نہیں ہیں۔ اچھا پھر آپ نے لے کے بھی آنا ہے، آپ کہتے ہیں کہ اصل میں کیسز بہت زیادہ ہو گئے، ہم نے کیسز نپٹانے ہیں، ٹھیک ہے لے کے آئیں، 100 بسم اللہ، قوم کو انصاف دیں، لیکن ایسے مکروہ چہرے، ایسے بدبودار چہرے، ایسے متنازعہ ترین چہرے آپ نیوٹرل لے کر آئیں، جس پر کوئی یہ نہ کہے کہ یہ انٹائی پی ٹی آئی ہے، یہ نہ کہے کہ انٹائی نون لیگ ہے یا انٹائی اسٹیبلشمنٹ ہے۔ نیوٹرل چہرے لے کے اگر آپ نے کیسز نپٹانے ہیں تو لے آئیں۔ تو ایسے شرمناک چہرے لے کر یہ آگئے ہیں فارم 47 والے، لہٰذا قاضی صاحب اس وقت اس مکروہ واردات کے اندر لگے ہوئے ہیں کہ کسی طرح سے سپریم کورٹ کے اندر ان کی برتری ہو جائے، کسی طرح سے بھی کچھ وہ ایسے فیصلے کرا لیں جس کی بنیاد پر وہ بچ جائیں یا ان کا سسٹم بچ جائے۔ لیکن اگر قوم نے اس پر آواز اٹھائی تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ ججز سپریم کورٹ کے اندر تعینات ہو سکیں گے۔ لہٰذا عمران خان ہر جگہ سرخرو ہو رہا ہے اور حکومت اور اسٹیبلشمنٹ ہر وار کے ساتھ، ہر گزرتے دن کے ساتھ، ایون ان کا ساتھی قاضی فائز صاحب بھی گہرے کھڈے میں گرتے جا رہے ہیں، اور قاضی صاحب بڑے سخت اس وقت پچھتا رہے ہیں کہ یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر والا جو معاملہ تھا اس کے اندر وہ پھنس چکے ہیں۔ لہٰذا نیشنل اور انٹرنیشنل سپورٹ مکمل طور پر اسٹیبلشمنٹ یا اس حکومت کے ساتھ نہیں ہے، اور حکومت اور اسٹیبلشمنٹ پابندی کا یہ شوشہ چھوڑ کے بظاہر یہ چاہتے تھے کہ عمران خان کو ڈرا لیں تاکہ وہ ڈیل کر لے، لیکن یہ سب کچھ ان پر الٹا پڑ گیا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔